अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं डिस्कशन पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान काशिफ अहमद अवान। नाजरीन, कहते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत सारी नेमतों से नवाजा है, लेकिन हम अपनी नेमतों का शुक्रिया अदा नहीं करते। और कहते हैं कि अगर आपने ज़ुबान की कदर जाननी है, अपनी ज़ुबान की कदर जाननी है, तो आप उस शख्स से पूछें जो नहीं बोल सकता। अगर आपने कानों की कदर जाननी है तो उस शख्स से पूछें जो सुन नहीं सकता। और अगर आपने आँखों की कदर जाननी है तो आप उस शख्स से पूछें जिसकी आंखें नहीं हैं या जो देख नहीं सकता। तो आज मेरे साथ मौजूद हैं हमारे भाई उमर सलीम साहब, जो कि बचपन से ही जिनकी आंखों में बीनाई नहीं है, और आज ये मेरे साथ मौजूद हैं। तो मैं इनसे जानूंगा कि जिस शख्स की आंखें नहीं होती वो इस दुनिया को किस तरह से देखता है, और जो नाबीना अफराद हैं उनको इस दुनिया में, इस माशरे में किस नज़र से देखा जाता है और उनको क्या क्या मुश्किलात पेश आती हैं अपनी ज़िंदगी में। तो जी बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। क्या हाल है उमर भाई, ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह खैर खैरियत, ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, तो आपने माशाल्लाह हाफ़िज़ कुरान भी किया हुआ है, हाफ़िज़ कुरान भी हैं आप। तो मुझे ये बात बताएं कि एक नाबीना शख्स हाफ़िज़ कुरान कैसे बन सकता है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोई इतना मैं ये समझूं कि मुश्किल भी नहीं है। अगर इंसान के अंदर हिम्मत हो, हौसला हो, तो वो तो बन सकता है। अगर इंसान के अंदर हिम्मत और हौसला ना हो तो उसके लिए बनना यकीनन बहुत मुश्किल है। और इसके लिए सबसे बड़ी चीज़ यह है कि हमारे जो असातिज़ा हों वो भी हमारे साथ पूरा अगर साथ दें, हमारे साथ पढ़ने वाले तालिब इल्म पूरा साथ दे, तो इंसान यकीनन कोई भी इल्म है, एक हिफ्ज़ुल कुरान नहीं, कोई भी इल्म हो वो आसानी से हासिल कर सकता है। जी बिल्कुल नाजरीन, आपने सुना कि इंसान में अगर हिम्मत और हौसला हो तो चाहे उसकी आंखें हों या ना हों, जो उसने करना होता है वो ज़रूर कर लेता है। अच्छा, आपको अपने बचपन से अगर हम बात करें कि आपका बचपन कैसे गुजरा, और यकीनन घर वाले तो इंसान से, चाहे कोई इंसान माजूर हो या फिर वो पूरा का पूरा सही हो, घर वाले तो मोहब्बत करते ही हैं वालिदैन। तो बचपन से आपको क्या कुछ मुश्किलात वगैरह पेश आई अपनी लाइफ में? आपको लगा कि आप इस दुनिया में कुछ अलग हैं बाकी लोगों से? जी बचपन में तो ये है कि महसूस एक तो ये था कि जहन भी छोटा होता है, उस तरह से पता भी नहीं चलता है। बचपन में खेलने कूदने का ज़माना होता है, तो बचपन में कोई ऐसी पता नहीं चला। अलबत्ता ये है कि जब मदरसे में तालीम हासिल करने का जब वक्त आया, कहीं जाने का वक्त आया, उस वक़्त फिर जब हमारे वालिदैन ने हमारी मतलब जो हमारी शौक़ थी, हम पढ़ना चाहेंगे, हम जाना चाहते हैं, तो उस वक़्त उन्होंने ये कहा कि नहीं आप नहीं पढ़ सकते, मदरसे में किस तरह रहेंगे, किसके साथ रहेंगे, क्या तरतीब होगी, वहाँ पे बहुत सी मुश्किलात होती हैं। उस वक्त हमने सोचा कि हमारे अंदर कोई चीज़ ऐसी है जो नहीं, जिसकी वजह से हम मदरसे में नहीं जा सकते। एक एहसास मतलब उस वक्त पैदा हुआ। यकीनन जी, आपको तब पता चला कि तब आप में कोई कमी है। उससे पहले घर वालों ने आपको ये पता ही नहीं चलने दिया कि आप में कोई कमी है। आपके लिहाज से ये दुनिया बिल्कुल ऐसे ही थी जैसे आपने देखा। बिल्कुल, हम ये समझते थे शायद इसी तरह से निज़ाम चलता है, जैसे हम भी चल रहे हैं, दुनिया भी चल रही है, मतलब उस तरह से कोई ख़ास। अच्छा, तो अब जब आप बड़े भी हो गए और अब आप एक अदारे के साथ भी मुंसलिक हैं, एक अदारे को भी चला रहे हैं, अदारा इब्ने उम्मे मखतूम बराए नाबीना अफराद, तो आपको ये ख्याल कैसे आया दुनिया की? क्या आपको एक ऐसी वो कहते हैं ना कि क्या कोई ऐसी ठोकर लगी, कोई ऐसा वाक़या हुआ जिससे आपको लगा कि अगर मैं नाबीना हूँ, मैंने बहुत सारी मुश्किलात देखी हैं, तो बाकी लोग ना देखें? ऐसा क्या वाक़या हुआ कि आपको लगा कि हमें ये अदारा बनाना चाहिए या लेना चाहिए इनिशिएटिव? जी, इसमें पहली बात तो ये है कि ये चीज़ें मदरसे में ही जाके पता चली हैं। एक तो इसमें यह था कि हमारे होते हुए 3-4 दोस्त ऐसे आए जो मदरसे की पाबंदियाँ या सख्तियाँ, जिस तरह से आप कह सकते हैं, वो ना बर्दाश्त कर सके और वो वापस चले गए। तो एक तो ये हमें लगा, एक झटका सा लगा कि यार हम पढ़ रहे हैं, वो क्यों नहीं पढ़ सकते हैं। तो इस हवाले से फिर हमने एक, हमारे जो साथी मेरे साथ और 2-3 पढ़ने वाले थे, हमने मिलकर सोचा कि हमने जो है ना कुछ नबीना के लिए करना चाहिए। फिर उसके बाद ये हुआ कि जब हम मदरसे से फ़ारिग हुए, हम एक दूसरी दुनिया में आप कह सकते हैं जब आए हम यहाँ पर, हमारा पाकिस्तान के जो ब्लाइंड्स हैं उनके साथ हमारा राब्ता हुआ। फिर हमें जब मालूमात हुई कि इस तरह से अदारे हैं जो कुरान मजीद के अलावा भी और भी जो है ना
تعلیم وغیرہ حاصل کر سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں، جس طرح کمپیوٹر ہو گئے، بریل ہو گئی جو نابینا کی خصوصی آپ لکھائی کہہ سکتے ہیں. بریل ایک رائٹنگ میتھڈ ہے. اور جی بالکل بالکل. تو اس طرح سی چیزیں جب ہمیں معلوم ہوئی کہ ایسے ہم کر سکتے ہیں تو پھر ہم نے سوچا کہ ہم نے تو جو کچھ کرنا تھا، اب ہماری عمر بھی زیادہ ہو گئی، ہم نے کچھ کرنا تھا جو نہیں کر سکتے. البتہ ہم نے یہ سوچا کہ آنے والوں کے لیے ہم کچھ کر کے جائیں، کچھ چھوڑ کے جائیں، تاکہ ایک تو یہ وہ تعلیم حاصل کریں، اور جو بڑی عمر کے ہیں ان کے لیے ہم نے یہ سوچا کہ ان کے لیے ہنر کا بندوبست کیا جائے، تاکہ جو بڑی عمر کے ہیں وہ اپنا روزگار اچھے طریقے سے حاصل کر سکیں. بس ہمارا مقصد یہ تھا کہ تاکہ وہ آنے والی زندگی خوشحال اور اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں، بلکہ خود محتاج نہ ہو، بلکہ دوسرے لوگ ان سے لے کر کھائیں اور ان کے جو ہے نا وہ رہیں. اچھا، مجھے یہ بات بتائیں کہ ایک تو آپ حافظ قرآن ہیں، اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی ہنر، کوئی فن، کوئی تعلیم ہے؟ جی اس کے علاوہ میرے پاس، میں نے یہ ادارہ چلانے کے بعد ہی میں نے جو ہے نا کمپیوٹر سیکھی ہے. کمپیوٹر بھی چلا لیتے ہیں؟ جی الحمدللہ. میں اب بیسک کمپیوٹر آپ کہہ سکتے ہیں ابھی تک میں نے سیکھی ہے، مکمل تو نہیں سیکھ سکا ہوں کیونکہ ادارے کی بھی ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ان کے اوپر بھی کام کرنا ہوتا ہے. تو اس کے علاوہ بریل کا بھی جو ہے نا میں تھوڑا تھوڑا وہ کر رہا ہوں. اچھا چلیں جی، بہت اچھی بات ہے. ناظرین دیکھیں کہ ایک شخص جس کی آنکھوں میں روشنی نہیں ہے اور وہ کمپیوٹر بھی چلا لیتا ہے، بیسک کمپیوٹر بھی، اور اس کے علاوہ جو بریل ایک میتھڈ ہے، جو رائٹنگ میتھڈ ہے، جو لیٹسٹ جو نابینا افراد کے لیے ایک رائٹنگ میتھڈ ہے. اس کے علاوہ بریل ایک ڈے بھی منایا جاتا ہے میرے حساب سے، 15 اکتوبر. ہاں 15 اکتوبر کو بریل ڈے بھی ایک منایا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک نعمت نہیں دی، لیکن اس کے بدلے اللہ تعالیٰ نے ان کو اور بہت ساری نعمتیں دی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک اچھا حافظہ عطا کیا ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ جب آپ سے کوئی ایک نعمت چھین لیتا ہے تو اس کے بدلے آپ کو کئی اور نعمتیں دے دیتا ہے. تو شاید اللہ تعالیٰ نے انہیں بہت سارے نابینا افراد کے لیے چنا، اور اب یہ بہت سارے نابینا افراد کے لیے ایک ادارہ بھی چلا رہے ہیں. تو جی آپ جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ نابینا افراد کے حوالے سے؟ جہاں کہیں آپ کو کوئی نابینا، کوئی سویچ چھڑی والا آپ کو نظر آئے تو اگر وہ روڈ کے کنارے پہ کھڑا ہو تو آپ کوشش کریں کہ انہیں جو ہے نا ان سے پوچھیں اور انہیں جو ہے نا سڑک کراس کروا دی جائے. تو یہ آپ کی ان کے ساتھ نیکی ہوگی. اور ایک روایت میں بھی آتا ہے کہ جو کسی نابینا شخص کو 40 قدم لے کے چلتا ہے، اللہ اس کے 40 گناہ معاف کر دیتے ہیں اور 40 نیکیاں لکھتے ہیں اور 40 درجات بلند کرتے ہیں. بلکہ ایک روایت میں یوں بھی آتا ہے اللہ اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں. تو میری یہی درخواست ہے کہ کسی بھی جگہ پہ کہیں بھی نظر آئے اور اسے وہ راستہ معلوم نہ ہو تو اسے راستہ بتا دیں، کیونکہ راستہ بتانے والا بہت اللہ کے نزدیک ہوتا ہے، بہت قریب ہوتا ہے. کیونکہ اللہ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین. ہم جو ہے نا اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا. یہ ایک اللہ کی ایک سنت ہے. اگر اس سنت کے اوپر عمل کریں گے تو کسی کو اگر سیدھے راستے پر چلائیں گے اللہ ہمیں بہت بڑا مقام عطا کرے گا یقیناً. جی بالکل، بہت بہت شکریہ آپ نے اپنا وقت دیا. جی بالکل ناظرین، یہ تھے ہمارے ساتھ جناب ہمارے بہت ہی پیارے عمر بھائی، جنہوں نے ہمیں وقت دیا اور آپ کو بھی انہوں نے بہت ایک اچھا پیغام دیا. اور میں بھی آپ سب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، بہت ساری عنایات سے نوازا ہے. تو جیسے مجھے اور میرے ادارے کو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی کہ میں آج ان کو آپ کے سامنے دکھا سکوں، ان کا جو بیان وہ آپ کے سامنے لا سکوں. تو جی بالکل، اگر آپ لوگوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے تو آپ ضرور ان کی مدد کریں، اور آپ کو جہاں کہیں بھی آئیں ان کے ساتھ بالکل وہی سلوک کریں جو عام انسانوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ بھی ہمارے معاشرے کے انسان ہیں اور انسانیت سب سے پہلی چیز ہے. تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان کاشف احمد اوان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.